وقت کم ہونے کی وجہ سے کوئی خاص موضوع تو نہیں ہے، متفرقات ہیں. محاورات اور ضرب المثال میں سے کچھ اشعار آپ کے لیے پیش کرتا ہوں. ایک بات نئے لوگوں کے لیے بتانا ضروری ہے، جو مجھے نہیں پہچانتے یا نہیں جانتے. ایسا نہیں کہہ رہا کہ آپ نہیں جانتے میں کون ہوں، اس لہجے سے نہیں کہہ رہا. اپنی شناخت میں ایک دفعہ یہیں پر حضرت نور المشائخ حضرت والا رحمہ اللہ تعالی کی مجلس میں اشعار سنا کر باہر آیا تو ایک صاحب نے حضرت والا سے پوچھا کہ یہ جو بھی شعر پڑھا یہ کون تھا، یہ کون تھا؟ تو حضرت نے بڑے غور سے اس کو دیکھا اور دیکھ کر فرمایا تم ان کو نہیں جانتے؟ نہیں جانتا. اچھا، میں تو یہ کہتا ہوں کہ جو طائب صاحب کو نہیں جانتا وہ پیدا ہی نہیں ہوا. حضرت نے فرمایا کہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ جو طائب صاحب کو نہیں جانتا وہ پیدا ہی نہیں ہوا. حضرت کی محبت تھی، ہمارے بڑوں کی باتیں ہیں. ہمارے حضرت والا فرماتے تھے کہ طائب کے اشعار کو شاعری سمجھ کر مت سننا، طائب کے اشعار کو شاعری سمجھ کر مت سننا، واز سمجھ کر سننا تو فائدہ ہوگا. عرض کیا آپ لوگوں نے سنا ہوگا 4 دن کی چاندنی ہے پھر اندھیری رات. عرض کیا گھر میں مانا مال و زر کی رات دن برسات ہے، گھر میں مانا مال و زر کی رات دن برسات ہے، سب کو حاصل کل جہاں کی نت نئی سوغات، سب کو حاصل کل جہاں کی نت نئی سوغات ہے، فکر عقبا گر نہیں تو کچھ نہیں یہ یاد رکھ، فکر عقبا گر نہیں تو کچھ نہیں یہ یاد رکھ، 4 دن کی چاندنی ہے پھر اندھیری رات ہے، 4 دن کی چاندنی ہے پھر اندھیری رات ہے، گھر میں مانا مال و زر کی رات دن برسات ہے، سب کو حاصل کل جہاں کی نت نئی سوغات ہے، فکر عقبا گر نہیں تو کچھ نہیں یہ یاد رکھ، فکر عقبا گر نہیں تو کچھ نہیں یہ یاد رکھ، 4 دن کی چاندنی ہے پھر اندھیری رات ہے، 4 دن کی چاندنی ہے پھر اندھیری رات. کامیابی ملی ہے گام بگام، قدم قدم پر کامیابی ملتی ہے. کیسے؟ عرض کیا کہ کامیابی ملی ہے گام بگام، ان کے رستے میں کون ہے ناکام، کامیابی ملی ہے گام بگام، ان کے رستے میں کون ہے ناکام، میری دنیا بھی دین ہے تائب، میری دنیا بھی دین ہے تائب، آم کے آم
गुठलियों के दाम, आम के आम गुठलियों के दाम, कामयाबी मिली है गाम भगा। चप्पल जूते सारे गिनते रहते हैं, चप्पल जूते सारे गिनते रहते हैं, किसने कितने मारे गिनते रहते हैं। चप्पल जूते सारे गिनते रहते हैं, किसने कितने मारे गिनते रहते हैं। हिर्स हवस के मारों को अब नींद कहाँ, हिर्स हवस के मारों को अब नींद कहाँ, रात को लेटे तारे गिनते रहते हैं, रात को लेटे तारे गिनते रहते हैं। चप्पल जूते सारे गिनते रहते हैं, किसने कितने मारे गिनते रहते हैं। हिर्स हवस के मारों को अब नींद कहाँ, रात को लेटे तारे गिनते रहते हैं। हज़रत बाला रहमतुल्लाह अलैह हमारे फरमाते थे, चप्पलों का इस्तेमाल दो तरह से होता है, जूतों का और चप्पलों का इस्तेमाल दो तरह से होता है। एक चप्पल और जूते इस्तेमाल होते हैं अल्लाह वालों के एतबार से, कि अल्लाह वालों की जूतियां सीधी करना, उनके जूते को सर पर रखना, ये सआदत समझा जाता है। और दूसरा इस्तेमाल वो सर पर होता है, जो बदमाशी करता है तो उसको सर पर जूते पड़ते हैं। अल्लाह वालों की जूतियां सर पर उठाई जाती हैं और बदमाशी करने वालों के जूते सर पर मारे जाते हैं, इसीलिए अर्ज किया। चप्पल जूते सारे गिनते रहते हैं, किसने कितने मारे गिनते रहते हैं। हिर्स हवस के मारों को अब नींद कहाँ, रात को लेटे तारे गिनते रहते हैं। यूं जवानों की हालत हुई है, यूं जवानों की हालत हुई है, उनकी जुल्फों में पूनी बधी है। यूं जवानों की हालत हुई है, उनकी जुल्फों में पूनी बधी है। मस्जिद आने के कब हैं वो काबिल, उनके पाँव में मेहंदी लगी है। मस्जिद आने के कब हैं वो काबिल, उनके पाँव में मेहंदी लगी है। यूं जवानों की हालत हुई है, उनकी जुल्फों में पूनी बंधी है। मस्जिद आने के कब हैं वो काबिल, उनके पाँव में मेहंदी लगी है। ये दुनिया वो दिन आखिर दिखलाएगी, ये दुनिया वो दिन आखिर दिखलाएगी, जिस्म से ताइब रूह निकाली जाएगी। ये दुनिया वो दिन आखिर दिखलाएगी, जिस्म से ताइब रूह निकाली जाएगी। आज नहीं तो कल तेरी भी बारी है, बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी, बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी। मुर्शिद और क्या देते हैं, शेर सुनिए कि देखिए। मुर्शिद और क्या देते हैं, कुछ गुर सिखला देते हैं। मुर्शिद और क्या देते हैं, कुछ गुर सिखला देते हैं। वो गुर सीख के नफ्स को हम घर तक पहुंचा देते हैं, घर तक पहुंचा देते हैं। मुर्शिद और क्या देते हैं, कुछ गुर सिखला देते हैं। वो गुर सीख के नफ्स को हम घर तक पहुंचा देते हैं, घर तक पहुंचा देते हैं। कोई ताइब हो या कोई कामिल, कोई ताइब हो या कोई कामिल, याद हक जिंदगी का है हासिल। कोई ताइब हो या कोई कामिल,
یاد حق زندگی کا ہے حاصل میرے مرشد کا ارشاد عالی آب زر سے لکھنے کے قابل میرے مرشد کا ارشاد عالی آب زر سے لکھنے کے قابل لالچ کرنے والوں کو للچائے گی لالچ کرنے والوں کو للچائے گی پیچھے دوڑنے والوں کو دوڑائے گی لالچ کرنے والوں کو للچائے گی پیچھے دوڑنے والوں کو دوڑائے گی استغنا سیکھو تم اللہ والوں سے دنیا در پر ناک رگڑتی آئے گی دنیا در پر ناک رگڑتی آئے گی لالچ کرنے والوں کو للچائے گی پیچھے دوڑنے والوں کو دوڑائے گی استغنا سیکھو تم اللہ والوں سے دنیا در پر ناک رگڑتی آئے گی دنیا در پر ناک رگڑتی آئے گی اے نفس دیکھ تو پھر کیسا ڈھیر ہوتا ہے نفس سے مخاطب ہوں دیکھیے ہمارا بھی جب تعلق مضبوط کسی اللہ والے سے ہوگا تو ہم بھی یہ کہہ سکیں گے کہ اے نفس دیکھ تو پھر کیسا ڈھیر ہوتا ہے بفیض شیخ تو کس طرح زیر ہوتا ہے اے نفس دیکھ تو پھر کیسا ڈھیر ہوتا ہے بفیض شیخ تو کس طرح زیر ہوتا ہے کبھی تو مجلس مرشد میں آ تو جا ایک بار کبھی تو مجلس مرشد میں آ تو جا ایک بار گلی میں اپنی تو کتا بھی شیر ہوتا ہے گلی میں اپنی تو کتا بھی شیر ہوتا ہے وہ مجدد وہ شیخ لاسانی رحمہ اللہ تعالی حکیم الامت تھانوی رحمۃ اللہ سے مراد کہ وہ مجدد وہ شیخ لاسانی دور کی جس نے سب کی نادانی وہ مجدد وہ شیخ لاسانی دور کی جس نے سب کی نادانی دین کو رسم سے کیا یوں پاک دین کو رسم سے کیا یوں پاک دودھ کا دودھ پانی کا پانی دودھ کا دودھ پانی کا پانی وہ مجدد وہ شیخ لاسانی دور کی جس نے سب کی نادانی دین کو رسم سے کیا یوں پاک دین کو رسم سے کیا یوں پاک دودھ کا دودھ پانی کا پانی دودھ کا دودھ پانی کا پانی دیکھیے ایک مضمون ہے آج کل اگر ہم آپ کسی سے پوچھتے ہیں نا اور جناب کیا حال ہے آپ تو کہتے ہیں ہاں بس گزر رہا مزہ نہیں ہے کہنا چاہیے تھا الحمدللہ اللہ ملک الحمد اللہ ملک الشکر کہتے ہیں ہاں بس زندگی گزر رہی ہے گاڑی کھینچ رہا ہوں عرض کیا ایسا لگتا ہے ظلم سہتے ہیں ایسا لگتا ہے ظلم سہتے ہیں
5 कमरों के घर में रहते हैं, ऐसा लगता है जुल्म सहते हैं। 5 कमरों के घर में रहते हैं, फिर भी उस घर को आज ना शुक्रे, फिर भी उस घर को आज ना शुक्रे, सर छुपाने की जगह कहते हैं, सर छुपाने की जगह कहते हैं। आज जनाब आप माशाल्लाह मुबारक हो, आपने सुना घर बना लिया, माशाल्लाह घर बना लिया, सुना कहना चाहिए था अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। कहते हाँ सर छुपाने की जगह होगी। मेरे एक दोस्त ने जब मुझसे कहा तो मैं उनको पकड़ के ले गया, मैंने कहा इधर आओ मेरे साथ। मैंने कहा मैं तुम्हें सर छुपाने की जगह बताता हूँ। गली में नुक्कड़ पे जहाँ केबिन पे एक गार्ड खड़ा होता है ना, उसके पास ले आया। लेकिन तो ये है सर छुपाने की जगह। तुम्हारा घर इतना ही बड़ा? नहीं नहीं अल्हम्दुलिल्लाह। तो देखो यहाँ तो ना बेडरूम है, ना वॉशरूम है, ना किचन है, कुछ भी नहीं, तुम्हारी जुबान बोल रहा हूँ। ना बावर्ची खाना है, ना ख्वाबगाह है, ना आराम गाह है, कुछ भी नहीं है भाई। एक कमरा है, जब बारिश होती है तो बेचारा अंदर आ जाता है, या धूप तेज होती है तब ये, इसको कहते हैं सर छुपाने की जगह। तुम्हें तो यूं कहना चाहिए था अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ने मुझे लाखों से बेहतर रखा है, 5 कमरे का घर अता फरमाया अल्लाह ताला ने। नाशुक्री छोड़नी चाहिए। अल्लाह हमें शुक्रगुजार बंदों में से बना ले। अल्लाह हम सबको शुक्र की तौफीक इनायत फरमा दे। सुबह शुक्र, शाम शुक्र, शुक्र ही शुक्र। शुक्रगुजार बंदे कम है। एक एक बुजुर्ग दुआ मांग रहे हैं, या अल्लाह मुझे मुझे कम लोगों में से बना दे, मुझे कलील लोगों में से बना दे। ये कलील लोग होते ही कौन है? कलील वो हैं जो शुक्रगुजार हैं। या अल्लाह मुझे आप शुक्रगुजार बंदों में से बना, क्योंकि बहुत से लोग ऐसे हैं जो शुक्र नहीं करते, नेमतों में खेलते रहते हैं लेकिन शुक्र नहीं करते। अल्लाह ताला हम सबको शुक्रगुजार बंदा बनाए। शुक्रगुजारी कैसे आती है? शाकिरीन की सोहबत में आती है। जब आदमी शुक्रगुजारों के साथ रहता है, शाकिरीन के साथ रहता है, तो फिर शुक्र करने की तौफीक होती है, वरना फिर नाशुक्री करते रहते हैं। नेमतें खा खा कर दांत घिस जाते हैं, लेकिन नाशुक्री करते करते मौत आ जाती। दोहरा मेयार देखिए, शौहर की है ये राय, खुद वो तो मोह जुड़ाए। शौहर की है ये राय, खुद वो तो मोह जुड़ाए। बीवी मगर ऐसी अल्लाह मियाँ की गाय। बीवी ऐसी चाहिए, मैं जो कहूँ उसमें बस सर न उठाए, हाँ जी कहते। अरे भाई तुम भी तो मोबाइल लेकर 2:30 बजे तक, 3 बजे तक मसरूफ रहते हो। बीवी से क्या तवक्को रखते हो? कि अल्लाह वाली बने, बच्चों की तरबियत करे। शौहर की है ये राय, खुद वो तो मोह जुड़ाए। बीवी मगर हो ऐसी अल्लाह मियाँ की गाय। बातों का रुख मोड़ दे, बातों का रुख मोड़ दे, अपने दिल को तोड़ दे। जब गीबत हो रही हो तो उस वक्त बातों का रुख मोड़ना बहुत मुश्किल होता है, बहुत मुश्किल होता है। हमारे वाला रहमतुल्लाह अलैह ने इरशाद फरमाया कि गीबत से बचने के 3-4 तरीके हैं, आपको बता रहा हूँ। पहले तो ये है कि उसको मना कर दे कि देखो भाई ये बात तुम ना कहो, दिफा करे उसका। अगर इतनी हिम्मत नहीं है तो बातों का रुख मोड़ दे, इधर उधर का मौजू छेड़ दे। ये क्या हो रहा है आजकल आपके यहाँ? सर्दी बहुत है? हाँ सर्दी बहुत है, हालांकि सर्दी है तो सबको पता है, लेकिन मौसम मौसम पे लोग शुरू करते हैं और सियासत पे खत्म करते हैं ना, तो किसी और तरफ ले जाए। बल्कि औरतों के लिए मैं अर्ज करता हूँ कि औरतों को तो एक मौजू बहुत ही अच्छा है उनका, कि उसका दामन पकड़ ले, साथ वाली खातून का। ओके बहन, ये कपड़ा तुमने कहाँ से लिया? बहुत उम्दा कपड़ा है। अरे भाई ये तो आम मिल जाता है। नहीं नहीं, कि आपके शौहर ने ला के दिया ना? हाँ हाँ शौहर लाते हैं, मैं तो जाती नहीं हूँ खरीदारी की, तो हमें तो मना करते हैं। अच्छा, तो
تو شوہر کہاں سے؟ ان کو پتا کیجیے گا. ہاں میں بالکل، میں آپ کے لیے بلکہ اگر کہیں تو اب وہ ان میں بازار میں وہ تو کر رہی تھی غیبت اور اس کو بازار لے گئی اور دوسرے موضوعات میں اس کو الجھا لیا. تو تھوڑی دیر کے لیے بات، اچھا اگر اس پہ بھی بات نہ ہو تو حضرت والا نے فرمایا پھر تیسرا اور آخری حربہ یہ ہے غیبت سے بچنے کا، کہہ دے کہ مجھے ایک کام یاد آ گیا، میں جا رہا ہوں، معاف کیجیے گا مجھے کام یاد آ گیا، میں جا رہا ہوں. تو ایک دوست نے کہا حضرت کام تو کچھ تھا نہیں، اس کو جھوٹ نہیں بولے گا، کیا ہم جھوٹ بول کر جائیں وہاں سے؟ یہ بھی تو گناہ ہے. نہیں، گناہ سے بچنا بہت بڑا کام ہے. اب تک وہ یاد نہیں آیا تھا، اب یاد آ گیا. آخر دعوانا